मुल्क भर में कहीं जूसवी और कहीं मुकम्मल लॉकडाउन। सिंध हुकूमत का नया हुक्मनामा। सुबह 5 से रात 8 बजे तक दूध, अंडे और पोल्ट्री की तरसील की इजाज़त दे दी। उधर सिंध हुकूमत का शहरियों की नकलो हरकत रोकने के लिए पाबंदियां मजीद सख्त करने का फैसला। वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध ने कर्फ्यू की तजवीज़ दे दी। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने इंतहाई इक़दामात के लिए मुशावरत शुरू कर दी। पाबंदियां सख्त करने से मुतालिक बाज़ाब्ता वीडियो बयान जारी किया जाएगा। कराची में लॉकडाउन के असरात सामने आने लगे। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में मुसलसल कमी। 24 घंटे में सिर्फ 3 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। कराची में इस वक्त मुतासरा मरीजों की तादाद 147 है। सक्खर में कोरोना मुतासरीन की तादाद 265। सिंध भर में 413 हो गई। उधर वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इजलास 29 करोड़ के फंड्स जारी करने और तिब्बी आलात की खरीदारी का फैसला। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी का इजलास आज होगा। मुल्क भर में कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुख्तलिफ उमूर पर गौर किया जाएगा। इजलास में चारों सूबों से लॉकडाउन पर मुशावरत की जाएगी। खुदा ना खास्ता पूरा हमें मुल्क में कर्फ्यू लगाना पड़े तो कम से कम हमारी उसके लिए तैयारी हो। वॉलंटियर्स हों जो अगर हमें उस सतह पे जाना पड़े तो हमारे पास लोग हों जो जाके लोगों के घरों में खाना दे सकें। इस लॉकडाउन से हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री इफेक्ट हो गई। डेली वेजर्स हैं, वर्कर्स हैं, वो बड़े पैमाने पे बेरोजगारी होगी। ट्रांसपोर्ट को बंद कर दिया है और इससे जो सप्लाई इफेक्ट होगा, खाने पीने की चीज़ें इफेक्ट होंगी। वज़ीर आज़म इमरान खान का एक बार फिर मुल्क में मुकम्मल लॉकडाउन का दिफा। पार्लिमानी लीडरों के इजलास से खिताब में कहा, लॉकडाउन के नतीजे में बड़े पैमाने पर बेरोजगारी का खदशा है। ट्रांसपोर्ट की बंदिश से खाने पीने की अशिया की किल्लत हो जाएगी। कर्फ्यू की सूरत हाल के लिए खुद को तैयार रखना होगा। कर्फ्यू की सूरत में रज़ाकारों की मदद लेंगे। कोरोना से पैदा सूरत हाल पर तमाम सियासी जमातों को मिलकर फैसले करने होंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल का अचानक कोयटा शहर का दौरा। वज़ीर आला ने मुख्तलिफ सुपर स्टोर्स में जाकर अशिया की कीमतें मालूम की। कहा, ज़रूरतमंदों के लिए पैकेज का बंदोबस्त कर रहे हैं। लॉकडाउन पर सख्ती से अमल करवाएंगे। उधर पेशावर में दफ़ा 144 के तहत हर किस्म के इज्तिमा पर पाबंदी आयद। किसी भी किस्म के मकासद के लिए अफराद के जमा होने पर पाबंदी होगी। अस्पतालों, क्लिनिक्स, लेबॉर्ट्रीज, मेडिकल स्टोर्स मुलाजमीन पर पाबंदी का इतलाक नहीं होगा। चीन से आने वाले मास्क के मामले पर सिंध हुकूमत और तहरीक इंसाफ में इख्तिलाफ। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब का कहना है, चीन से मिलने वाले 5 लाख मास्क में से 2 लाख सिंध रखेगा, बाकी 3 लाख पंजाब और दीगर सूबों को भिजवाए जाएंगे। रहनुमा तहरीक इंसाफ हलीम आदिल शेख को इमदादी सामान की तकसीम पर एतराज़। कहा, हम सबको मिलकर काम करना चाहिए। ये मास्क सिर्फ सिंध नहीं पूरे पाकिस्तान के लिए भेजे गए हैं। कोरोना ने पाकिस्तान में एक और जान ले ली। रावलपिंडी में मरीजा के दम तोड़ने से मुल्क में मजमूई अमवात 8 हो गई। दर्जनों नए केसेस भी रिपोर्ट। तादाद 1022 हो गई। 21 मरीज सेहतयाब हो चुके। मर्दान की यूनियन कौंसिल मंगा में मजीद 39 अफराद में वायरस की तस्दीक। ताफ्तान करंटीना सेंटर में मकीन 5 अफराद की रिपोर्ट मस्बत आ गई। उधर इस्लामाबाद का इलाका भारा कहू मुकम्मल सी मकीनों की स्क्रीनिंग। पंजाब में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 323 हो गई। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर का कहना है, डेरा गाजी खान करंटीना सेंटर में 176, मुल्तान में 4 मरीज हैं। लाहौर में 80, गुजरात में 21, जेहलम में 19, गुजरावाला में 8 और रावलपिंडी 4 मरीज मौजूद हैं। उधर वज़ीर आला ने इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी काला शाह काकू का दौरा भी किया। कैंपस में 1200 बेड्स की सहूलत मौजूद। कौमी यकजहती और भाईचारा मौजूदा सूरत हाल का तकाजा है। शहबाज शरीफ का पार्लिमानी लीडर्स के इजलास से खिताब। कहा, सियासी नुकसान होता है तो हो जाए, लेकिन अपना असल हदफ पर नजर रखनी है। असल मकसद अपनी कौम की बका की जंग है।
اجتماعی امتحان میں اجتماعی طور پر ہی سرخرو ہو سکتے ہیں۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں وزیر اعظم پالیسیز پر نظر ثانی کرے، تیزی سے اقدامات نہ اٹھائے تو نقصان ہوگا۔ کورونا سے ڈرنا نہیں، ڈٹ کر لڑنا ہے۔ گھر رہیں، محفوظ رہیں۔ انفرادی تحفظ ہی اجتماعی تحفظ ہے۔ پاکستان کی کورونا وائرس کے خلاف جنگ فیصلہ کن مرحلے میں داخل، پاک فوج ملک کے طول و عرض میں متحرک، سول انتظامیہ کی معاونت، عملی اقدامات جاری۔ فوج نے تمام وسائل، بیشتر اثاثے اور افرادی قوت قومی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ فیلڈ اسپتال، ڈاکٹرز، لیبارٹریز عوامی خدمت میں پیش، فوجی دستوں کا شہروں میں گشت۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی اقتصادی ریلیف پیکج پر بریفنگ، کہتے ہیں ریلیف پیکج 1.25 کھرب روپے مالیت کا ہے۔ بے روزگار مزدوروں کے لیے 200 ارب روپے مختص، ایکسپورٹ انڈسٹری کو 100 ارب کے فوری ٹیکس ریفنڈ ہوں گے۔ حکومت 280 ارب سے کسانوں سے گندم خریدے گی، بل قسطوں میں جمع کرانے کی سہولت دی جائے گی۔ کھادوں کی قیمتوں میں کمی، چھوٹے کاروبار کے لیے آسان اقساط پر قرض دیے جائیں گے۔ اور پاکستان فوڈ اینڈ ویجیٹیبل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کی وزیر اعظم عمران خان کو بڑی پیشکش۔ ایسوسی ایشن کے پیٹرن چیف وحید احمد نے کہا ہے پاکستان میں کھانے پینے کی چیزوں کی قلت نہیں آنے دیں گے۔ دنیا میں کہیں سے بھی پاکستان کے لیے سبزیاں اور پھل لانے پڑے تو لے کر آئیں گے۔ حکومت اشیاء خوردونوش کے متعلق کسی جگہ سینٹرل کنٹرول روم بنائے۔ سبزی اور فروٹ آ رہا ہے، ریگولر آ رہا ہے، لیکن جب وہ آ رہا ہے نا ادھر 40 سے 45% 2 دن سے کم بک رہا ہے۔ ہاں ریٹیل کی پرائس میں اس پہ میں خود پریشان ہم سب پریشان ہیں کہ ریٹیل میں وہ بھی سب بندے نہیں، چند بندے ایسے ہیں جو ریٹیل کی پوزیشن میں بہت مہنگا بیچتے ہیں۔ منڈیوں میں تو سبزی اور پھل کے بھاؤ گر گئے، دکانداروں سے بدستور مہنگے داموں خریدنے پر مجبور عوام۔ صدر آل پاکستان پھل سبزی منڈی الائنس چودھری ظہیر احمد کہتے ہیں منڈیوں میں سبزی اور پھل کی قیمتیں 30 سے 40% تک نیچے آ چکی ہیں۔ اس کے باوجود کچھ دکانداروں نے نرخ کم نہیں کیے، جس سے پریشانی ہے۔ ملک میں وافر سبزی اور پھل موجود ہیں، لاک ڈاؤن میں کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ وزارت دفاعی پیداوار نے قوم کو خوشخبری سنا دی۔ پاکستان میں یومیہ 25,000 ماسک اور 10,000 لیٹر سینیٹائزر تیار کرنے کی صلاحیت حاصل۔ خصوصی کپڑے سے تیار کردہ ماسک دھو کر دوبارہ بھی استعمال کے قابل۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ علماء کرام کی اپیل پر ملک بھر کی مساجد اور گھروں کی چھتوں پر اذانیں، شہریوں کا استغفار کا ورد، رب ذوالجلال سے عالمی وبا کے خطرے کو ٹالنے کی دعائیں۔ کورونا وائرس کے وار جاری، مزید سینکڑوں افراد جان سے گئے۔ دنیا بھر میں ہلاکتوں کی تعداد 21,180 تک جا پہنچی۔ چین کے بعد کورونا نے یورپ میں تباہی مچا دی۔ اٹلی میں ایک روز میں 683 مریض ہلاک، تعداد 7,500 سے تجاوز کر گئی۔ اسپین میں مزید 656 افراد کی زندگیوں کے چراغ گل۔ فرانس میں 231، امریکہ میں 151، ایران 143، ہالینڈ میں مزید 80 ہلاکتیں۔ دنیا بھر میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 4,68,000 سے زائد ہو گئی۔ برطانوی شہزادہ چارلس اسپین کے نائب اور پی سی بی کا کورونا کے خلاف جنگ میں اپنا حصہ ڈالنے کا اعلان۔ سینٹرل کانٹریکٹ یافتہ کھلاڑی مجموعی طور پر 50 لاکھ روپے عطیہ کریں گے۔ جنرل مینیجر یا بڑے عہدے کے ملازم 2 دن کی تنخواہ کے برابر چندہ دیں گے، باقی سٹاف 1 دن کی تنخواہ فنڈ میں دے گا۔